अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आरएनए। इस वक्त हम मौजूद हैं वलरामन में, वलरामन गांव जो कि बारामुल्ला से महज चंद किलोमीटर की दूरी पर वाका है। यहां पे रोड की हालत जो है वो काफ़ी ज़्यादा खस्ता हो चुकी है और आवाम जो यहां की है वो एडमिनिस्ट्रेशन से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ नज़र आ रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट आरएनए। तुम वो पुन नाव आज फारूक अहमद भट्ट, ये वन तो क्या तुम यहाँ रोडस मुतलिक वन तो क्या मसल तुम गोड कर बो तुम असलम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकात करू सान तरफ सलाम कबूल तुम मसल ये वैसे तंग आम मगर यह मीडिया कि यहन थ्रो पुन दिल हाल हेको वन निल्कुल नाराज एडमिनिस्ट्रेशन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन खास कर सी हालांकि डी सी साहिबा सहन वाबिल तारीफ कम करो डिस्ट्रिक्स मज एडमिनिस्ट्रेशन बिल्कुल काम करन वाजी मगर बद गए मे सब सोन गाम जदीद दौरस मज कम्प्यूटर दौरस मज बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सी नजरों निश बिल्कुल ओझल शयो वो पत्मो पे रोड इस शहर यहाँ काम करान पूरे कंडी एरिया सोपोर टू श्रीनगर कंडी टू बारामुला या श्रीनगर आज गई शॉर्टकट सोन वत बोड बार इलाक यह बिल्कुल तिथे पे तथि हालत मज ये आर एंड बी कल सुबह यहाँ सिर्फ नजरा वजरा दिख ग कि पगह लागो कम पगह लागो कम यम शवरी वो बिल्कुल अस इथे पे बिल तरतीब इन जबानी से बोजान मगर अत पे गो बिल्कुल अमल जहन कि पगह कर यह पगह कर यी कि अल यह मुसीबत ये गो ये परेशानी निश गो लबहो आजादी मगर सह जदीद दौरस मज आजुक तय कर सुनवाई सन कह बल्कि अवामी नुमाइंदे ये सन डी डी सी साहिबा बी डी सी साहब सन तमो तय योर फंडस वागुजार गमित हेस रोडस यह किलोमीटर बारामुला पे तकरीबन बह किलोमीटर तुवा किलोमीटर फसलस पे दूर ज्यादा दूर चुन कह मगर इथिस ये जदीद दौरस मज रूद सी हालत सूस ननस कबिल बिल्कुल पन नाराजगी अत स एडमिनिस्ट्रेशन सम इजहार करान कि अनुक तय आने शन वर्य मज सी तकलीफ बोज एडमिनिस्ट्रेशन कह सवी नुमाइंदन कह मगर तुहद वसाद तुम यहाँ पुन पैगाम वातन पूरे आवाम की तरफ पाम की तरफ पूरे अलाल की तरफ वन कि ये फीस बिल लह करो ये नजर सी सोन तकलीफ करो दूर हज सी मुश्किल करो दूर ताकि अवामस मिले हे राहत ये कुन सात कह तुत हादस गसित क्या ये खुदा ना खास खुदा ना खास अगर ये कह हादस ग नार लगे कह लगे फायर सर्विस कहें अचन ये मौक ये बिल्कुल कहें क्या गाम बस्ती ईज गर हादसे आमती ये लसन बसन आतन मज चीज ग मगर बदकस्मती सब अजुक तय आने अत कहान कह स्टेप तुल तथे कन दोह आज पगह दोह बटवार यम बटवार बटवार यम बटवार बटवार पत्मे लटि वो कि बिल्कुल ईद कर लागन डिवन एंड डेफिनेट लागन अप्रैल मज मगर बिल्कुल नजर ग डिपार्टमेंट नश आर एंड बी अस गई एक्जन सबस नश तय तम तन रिक्वेस्ट अवामी नुमाइंदे मन बनाम बी डी सी साहब डी डी सी साहिबा तम नश त गई मगर यह वनस तल बोजनस तल कि फंडस वागुजार गए तेल क्या कह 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 वे वुस कम से कम अगर ज्यादा टाइम तो नेर तो फिलहाल तिथ कह हद रुकान खतर ग फिलहाल और योर पास आउट गुन तिन्न कहें कि तुह वात मुतलिक हुकाम तय डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तय यह अर्जी ताकि तुम कर नजर सी कम कर सो मुश्किल आजाद जी मे इम्तियाज अहमद वन क्या मसल मसलस तुम विजुअल मे हो कह रोड खस्ताल कौन मे अच्छी कत कि ये बराबर पत्म शे वरी यूह एडमिनिस्ट्रेशन मतलब बहुत यूह गफलत मज कि शे वरी गई अस कंटिन्यू गजन आफिस तुम वन अत फंडस वे यम अस गई वह शे वरी बराबर खाली टीम खाली सर्वे फजूल सर्वे मगर अमली यहाँ ग्राउंड लेवल पे गई ना कह कहीं वा यह वन कि अल तंग आयस दुपह आज सोशल मीडिया वक्त कि अगर ना आज तय कत ब्रो कि तेल कर वा तुम वो कौत रोड कौत खस्ता हाल कौत खराबी अगर खुदा ना खास्ता क्या कैजुअलिटी गई अच्छा ये सलम कि एडमिनिस्ट्रेशन पे चुनौसा बैंक चुनौसा हॉस्पिटल चुनौसा पुलिस स्टेशन चुनौसा फायर एंड एमरजेंसी सर्विस मुकाम अगर आज अल्लाह ताला बचन कह कैजुअलिटी गई रात लगे कह बीमार कह डिलीवरी पेशेंट तो वन रोडस मत कित गो या अल्लाह ताला बचन कि नार लोग तमुक जिम्मेदार कुछ
یا اگر کانٛہہ یُس کانٛہہ کیجوَلٹی گژھِ یُس نہٕ ییٚمِچ مطلب روڈَس پٮ۪ٹھ چھِ ڈِپٮ۪نڈٮ۪نسی آسہِ 100% ڈِپٮ۪نڈٮ۪نسی سٲلِم روڈَس پٮ۪ٹھ آسہِ اگر حظ یہِ روڈٕے گوٚو ختم ایڈمِنِسٹریشَن کَتہِ حظ چھِ یا اگر زَن اَتھ دوران کانٛہہ کیجوَلٹی گٔے اَمیُک ذِمہٕ دار کُس حظ چھُ اَمیُک ذِمہٕ دار حظ سیوٚد ایڈمِنِسٹریشَن اَسہِ گٔے آز شےٚ رٮ۪تھ وَنان تِمَن کہِ یَتھ کٔرِو سا حل یَتھ کٔرِو کینٛہہ نَتہٕ کیٛاہ مگر وۄنۍ چھُنہٕ حظ اُردو پٲٹھۍ وٕنکٮ۪ن قانوٗن مےٚ جوٗن تک نہٕ رینٛک دِ تِمو چھِ ترٛوومُت مےٚ باسان رٔدی ٹوکرِ منٛز یہِ سون یہِ مَسلہٕ یَتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ کانٛہہ غور گژھان کینٛہہ ایٚپاٹ فرٛام دیٹ یِہوٚے چھِ اَکھ بِلکُل ایٚگرِکَلچَر یُس ہاٹِکَلچَر سٲنۍ یہِ ایٚکٹِوِٹی چھِ سُہ چھِ سٲلِم یَتھ روڈَس پٮ۪ٹھ ڈِپٮ۪نٛڈٮ۪نٛٹ اَسہِ چھِ سوپور فرٛوٗٹ مٔنڈی 15 کِلوٗمیٖٹر دوٗر یا اَسہِ چھِ ٹرٛک پَگاہ واتان اَسہِ چھِ پٮ۪وان مال سوزُن بارہمولہ کِنۍ اَسہِ حظ چھِ لَگان الگ ایٚکٕسپٮ۪نسِز اَکھ حظ گٔے یِم چارجِز اَسہِ لَگُن باغامَت پَتہٕ حظ چھِ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ پٮ۪وان اَسہِ لَگُن پَچار نیُن مال تَتھ خٲطرٕ حظ چھِ پٮ۪وان الگ 5 ساس دِنۍ پھیرَس چاہے پَتہٕ 3 پیٹہِ آسنا چاہے 5 پیٹہِ آسن أسۍ حظ چھِ وَنان یہِ اگر نہٕ وۄنۍ یہِ روڈ تہِ گژھِ ٹھیٖک کِہیٖنۍ چلو ییٚتٮ۪ن نَسا چھِ کِنہٕ کانٛہہ اَلٹَرنیٹ ژھٲنٛڈِو اَسہِ دِیِو کانٛہہ وَتھا یہِ عوام حظ چھِ 1 ساس یا 15 شَتھ نَفر حظ چھِ ییٚتہِ بَسان أسۍ کَتھ أسۍ چھا تیٚلہِ ہَوہَس منٛزٕے گوٚو أسۍ چھِ ووٹو خٲطرٕ أسۍ چھا اَسہِ چھا سیاستُک شِکارٕے گژھُن بہٕ حظ چھُس وَنان یِہوٚے چیٖز یَتھ ژھٲنٛڈِو کہِ اگر یَتھ فَنڈَس چھِ بارہاو گٔے أسۍ یِمَن ایڈمِنِسٹریشَن تِمو دوٚپ اَتھ چھِ فَنڈَس وَگُزار تیٚلہِ کیٛاہ چھِ یہِ چھُ ایڈمِنِسٹریشَن بہٕ وَنان لاپَروٲہی یا یہِ چھا ٹھیکدَرَس تہٕ ایڈمِنِسٹریشَن چھا پانہٕ ؤنۍ کیٚنٛہہ کَتھ کٔرِتھ کہِ یَتھ چھَنہٕ کٲم لَگان کِہیٖنۍ باقٕے حظ چھُنہٕ سون مُطالبہٕ چھُ یِہٕے أسۍ چھِ یَتھ روڈ مہربٲنی برایے کَرم یَتھ روڈَس کٔرِو نظرِ سٲنی یوٗت یہِ عوام چھُ یہِ کَرِ نہٕ سَفر کِہیٖنۍ بَس شُکریہ زِ مےٚ میرا نام محمد سمیٖر یتوے اور مےٚ اسی محلے سے بلانگ تو کیا مسئلہ ہے کب سے یہ روڈ کی حالت یہاں پہ خستہ ہو چکی ہے جب سے ہمارا ذہن بڑا ہوا جب سے ہم بڑے تو ہم نے اس روڈ کو اسی حالت میں دیکھا کافی بار سوشل میڈیا تھرو گورنمنٹ تک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تک پہنچائی یہ بات لیکن انہوں نے اس پر غور و فکر نہیں کیا اب ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ بال فوراً اس پر کام لگنا چاہیے کیونکہ ہم اب سیزن آنے والا ہے ہم بہت سارے مشکلاتوں سے دو چار ہے اس لیے ہماری گزارش رہے گی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے ڈی سی صاحبہ سے کہ وہ اس پر فوراً نظر ثانی کرے اور متعلقہ جو ڈپارٹمنٹ ہے کنسرن ڈپارٹمنٹ آر اینڈ بی ہے ان کو اس حوالے سے ان کو فوراً ان تک یہ میسیج پہنچائے کہ اس پر کام کیوں نہیں لگ رہا ہے کیا وجہ ہے کیا آپ کے پاس اتنی مطلب آج اتنی ٹرانسپیرنسی کی بات ہماری ڈی سی صاحبہ کرتی ہے میم تو یا ہمارے ڈی ڈی سی چیئرمین جو ہے سفینہ بیگ جی انہوں نے بھی کافی کوشش کی اور میری گزارش ان سے بھی رہے گی میری ریکویسٹ ان سے بھی رہے گی کہ وہ بال فوراً آپ دیکھیے آپ ملک کے مطلب ملک سے باہر بھی گئے اور آپ کو پنچایت میں ایک ایوارڈ بھی ملا یا ڈی سی صاحبہ ہماری ہے جو ڈسٹرکٹ لیول پہ اس نے ایوارڈ لایا باہر تو مطالبہ ہمارا یہ رہے گا کہ اگر آپ اتنی کوشش کرتے ہو اور ڈیولپمنٹ اور ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہو تو یہ آپ کے سامنے ایک آئینہ ہے کہ بلرامن جو روڈ ہے یہ 2016 سے یہاں پر کھستا ہے اور یہاں کے جو لوگ ہیں یہاں کے جو عام سٹیزن ہیں وہ مشکلاتوں سے دو چار ہیں۔